अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आप देख रहे हैं आप अपना यूट्यूब चैनल टेक्निकल आर्यन। व्यूअर, कैसे हैं आप तमाम दोस्त? उम्मीद करता हूं कि अल्लाह के फजल करम से आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। व्यूअर, कैश वर्क में बहुत सारे लोगों ने इस टाइम तक ज्वाइनिंग लगा ली है और तकरीबन 27,000 से अबव ये लोग हो चुके हैं। और बहुत सारे लोग अभी भी ये सोच रहे हैं कि कैश वर्क में कैसे ज्वाइन हों, और ख़ास तौर पर वो मेम्बरान जो B4U SRG कंपनी के एंड यूज़र थे और वो बहुत परेशान हैं कि अभी वो क्या करें। तो उन तमाम दोस्तों के लिए एक अच्छा मौका है, तो आइए वो हमारी टीम का हिस्सा बने। इंशाअल्लाह ताला हम कैश वर्क के ज़रिए इस एंड यूज़र को अकोमोडेट करने की फुल कोशिश करेंगे। तो जो भी ख़वातीन हज़रात जो हमारी टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं, इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में ख़ुद देख लेंगे कि हम उनको कैसे अकोमोडेट करेंगे। तो आज राजा रियाज साहब ने भी इसकी वजाहत कर दी है, जो कि आगे चलकर मैं आप तमाम लोगों से शेयर करूंगा। वो मेरे जो दोस्त एंड यूज़र हैं या न्यू ज्वाइनिंग करना चाहते हैं, तो उन तमाम दोस्तों के लिए मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और हमारी टीम का व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। जो लोग चाहें यहाँ पे रब्ता कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं, आज राजा रियाज साहब ने क्या कहा है कि पैगाम को गौर से सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके ज़हन में जो सवालात हैं सब क्लियर हो जाएंगे। एक दोस्त ने एक वीडियो का लिंक जो है वो भेजा है, और वो वीडियो मेरे इंतहाई काबिल एहतराम दोस्त और हमारे पास्ट के बड़े अच्छे साथी, मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम जनाब सलीम जमट साहब की है, जो कुछ 14 घंटे पहले अपलोड हुई। और अभी जब मैंने उसको देखा तो उसको सिर्फ 127 लोगों ने व्यू किया। अब 127 ने व्यू किया, असूली तौर पे अगर देखा जाए तो मेरा ख्याल ये है कि मेरा बनता ही नहीं है इस चीज़ का रिस्पांस देना। लेकिन चूंकि दो वजूहात हैं। नंबर 1, चूंकि वो मेरे काबिल एहतराम दोस्त है, और नंबर 2, चूंकि उन्होंने मेरी ज़ात के मुतल्लिक सवालात उठाए हैं। और साथ उन्होंने ये कहा कि जी आपने बारहा एक बात कही कि मेरा 5 लाख नंबर है, और साथ उन्होंने ये कहा कि जी आपने 5 लाख लोगों का बेड़ा उठाया था और अब आपने अपनी कंपनी बना ली। उन्होंने जोर किस चीज़ पे दिया है? अपनी कंपनी के लिए। साथ वो ये कह रहे हैं कि जी आप ये बात क्यों कह रहे हैं कि जी जो मेरे यहाँ मेरे इस काफिले का साथी होगा मैं सिर्फ उसको अकोमोडेट करूँगा। साथ वो ये कह रहे हैं कि जी आप सिर्फ उस कंपनी के प्रमोटर हैं, तो आप इतने बड़े बड़े दावे क्यों कर रहे हैं। साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी अगर मकसद इन लाखों खानदानों की अकोमोडेशन था तो आपने एडवाइजरी कमेटी को क्यों डार्क में रखा। इस तरह के मकसद ये कि उनके सवालात थे। मैं पहली गुजारिश उनसे ये करना चाहूँगा कि इसमें कोई शक व शुबे वाली बात है कि मेरा 5 लाख नंबर का डिस्ट्रीब्यूटर था। नंबर 2, इसमें कोई शक व शुबे वाली बात है, मेरा पिछले 1.5-2 साल का सारा पास्ट आपके सामने है। आपने खुद ही कहा कि जी आपने अच्छा काम किया, लोगों को आपने लड़ाई झगड़ों से बचाया। तो यस ऑफ कोर्स मेरा टारगेट ही यही था कि लोगों को लड़ाई झगड़ों कत्ले आम से मैं बचाऊं, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हम लोग कामयाब हुए और दुनिया इस बात को मानती है। अब आगे आ जाते हैं, ये सारा किसने देना है? सैफ रहमान नियाजी ने देना है, या मैंने देना है, या आपने देना है? मेरा ये कहना कि अगर सैफ रहमान नियाजी नहीं देगा तो मैं इन 5 लाख लोगों के साथ खड़ा हूंगा। आप मुझे बता दें, सैफ रहमान नियाजी ने आपको चिट्ठा जवाब दे दिया कि मैं नहीं दे रहा हूं, और फिर मैं इन लोगों के साथ ना खड़ा हुआ हूं, फिर आप मुझसे बात कीजिएगा। कबल अज वक्त ये सारी बातें, या तो अगर एजेंडा ये है कि सेम लाइक सिक्योर इनेक्स, ये इसका दादा कहां पे पैदा हुआ था, ये कहां पे है, ये क्या है, ये फलानी चीजें हैं, स्टैम्प पेपर लिखो, रिकॉर्ड पे चीजें लाओ, चीजों को इंटरलिंक करना है सैफ रहमान नियाजी के साथ। अगर तो आपका एजेंडा ये है, प्लीज डू इट एंड कैरी ऑन। बात रही एडवाइजरी कमेटी की, आज मैं यहां पे फिर इंकशाफ कर देता हूं। शायद फिर वो जो 2 अहबाब कमेटी में थे, मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है, खालिद चौधरी साहब और क्या नाम है, कमर जैदी साहब, जरा उनसे पूछिएगा क्या उनसे ये मेरी बात नहीं हुई। जब उन्होंने कहा जी हम ये चाह रहे हैं, तो मैंने उनको एक लतीफा सुनाया था, और उसका कंक्लूजन ये था कि क्या ਤੁਹਾਨੂੰ जुकाम होया है, ਤੁਹਾਨੂੰ स्मेल नहीं आ रही, मैं क्या कर रहा हूं। क्लियर कट उनको मैंने बता दिया था। साथ जो ये कहा गया कि कमेटी को बड़ी बड़ी ऑफर्स की गई, बुरे वक्त के साथी थे,
میں نے آن ریکارڈ اس کا جواب دیا کہ یس آفر کی قمر زیدی صاحب کو فار کے پی کی اور چودھری خالد صاحب کو پنجاب کی. اس کے علاوہ اب بھی اگر آپ کہیں کہ میں نے ان کو ڈارک میں رکھا ہوا تھا, مجھے افسوس ہو رہا ہے, آپ خود ڈارک میں ہیں. آپ ان سے پوچھیں, کیا ان کے سامنے کلیئر کٹ ایجنڈا نہیں ہے؟ مجھے یہ بتائیں, میری اصل کمپنی پروفیشنٹ 5 ہے, میں اس کی پروموشن کے لیے کام کر رہا تھا, لیکن مجھے اللہ نے ایک چانس دیا, مجھے یہ پلیٹ فارم نظر آیا, میں نے ان کے ساتھ کانٹریکٹ کیا. اب آپ کے سامنے ہے 26-27 ہزار سے زائد لوگ اس وقت اس قافلے کا حصہ بن چکے ہیں. مجھے ایک چیز کا جواب دے, ایک طرف سے تیروں کے نشتر جو ہیں وہ کیش ورتھ کی طرف ہو, کیش ورتھ راجہ ریاض دل و دماغ پہ اگر کیش ورتھ اور راجہ ریاض ہی چھائے رہیں گے, ہماری مخالفت ہوگی. مجھے یہ بتائیں میں اکاموڈیٹ کس کو کروں گا جو 24 گھنٹے میری کردار کشی کرے, غلط بیانی کرے, خود پتا کسی چیز کرنا ہو, خود ڈارک میں ہو اور دوسروں کو ڈارک میں رکھنے کی کوشش کرے. میں نے آج دن تک الحمدللہ کسی کو ڈارک میں نہیں رکھا. میں جو چیز کرتا ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ کرتا ہوں. پاسٹ میں پریشر جو تھا, آپ اس چیز کے گواہ ہیں, آپ بتا دیں کسی کی چوں تک نکلتی تھی, یہی راجہ ریاض تھا جو اس وقت ان لاکھوں خاندانوں کو فیس کر رہا تھا. راجہ ریاض ان لاکھوں خاندانوں کی محبتوں اور دعاؤں کا مقروض ہے. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, جب تک یہ سارے لوگ اکاموڈیٹ نہیں ہوں گے, راجہ ریاض قبر میں بھی چلا گیا تو اس کی روح کو بھی چین نہیں آئے گا. راجہ ریاض کو آج دن تک کسی نے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. راجہ ریاض ہوائی فائرنگ نہیں کرتا ہے, راجہ ریاض دعوے نہیں کرتا ہے. راجہ ریاض نے ہمیشہ عملی قدم کے لیے سب کو دعوت دی کہ خدا رسول کا واسطہ ہے گروپوں کی جان چھوڑے, فلاسفر مت بنے, سائنسدان مت بنے, آئنسٹائن مت بنے. باتوں سے کچھ نہیں ہوتا. لوگوں کے ساتھ پیٹ لگے ہوئے ہیں, ان کے بچے ہیں, ان کے بچے بلک رہے ہیں بھوکوں سے, ان کے لیے پریکٹیکل اقدام کی ضرورت ہے. راجہ ریاض نے پاسٹ میں بھی پریکٹیکل سٹیپ اٹھایا تھا سیکیورٹی کی صورت میں, لیکن اس وقت بھی یہی کام ہو رہا تھا جو آج ہو رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے ایسے طریقے سے گیڑے میں لے لیا جائے کہ سیف الرحمان نیازی کا کام خراب ہو. میں کیٹاگوریکلی بتاتا ہوں, کیش ورتھ کے ساتھ سیف الرحمان نیازی کا کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے, اور جو کچھ ہے بی فار یو کا کلیم وہ سیف الرحمان نیازی نے دینا ہے. میں جو کچھ کر رہا ہوں اپنے لیول پہ کر رہا ہوں. یہ کیش ورتھ کی ذمہ داری ہے یا میری ذمہ داری ہے کہ جو ورڈز میں دے رہا ہوں ان ورڈز کو اون کرنا. جو میرا ساتھی ہوگا, جو اس قافلے کا ساتھی ہوگا, صرف وہ نہیں اس کا اینڈ یوزر بھی انشاءاللہ لیٹر اور سونر اسی پلیٹ فارم سے ان کو ہم انشاءاللہ اکاموڈیٹ کریں گے. آپ کو ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. وہ چاہے 10 لوگ میرا ساتھ دے, 10 کے 10 اور ان کی ٹیمیں اکاموڈیٹ ہوں گی. جنہوں نے صرف باتیں کرنی ہے, کردار کشی کرنی ہے, مخالفت کرنی ہے اور ہمارے راستے کی دیوار کھڑی کرنی ہے, روڑے اٹکانے ہیں, ایسے دوستوں کے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہوگا. اور رہی بات ایڈوائزری کمیٹی کی, ایڈوائزری کمیٹی واز ان پکچر کہ راجہ ریاض کیا کرنے کے لیے جا رہا ہے, لیکن مجھے نہیں پتا کہ ایجنڈا کیا ہے. باقی آپ لوگ جانے, سیف الرحمان نیازی جانے. جو آپ نے بات کی آپ آج اعلان کر دیں کہ جی سیف الرحمان نیازی نہیں دینا چاہتا, بتائیں, لیکن لاجیکلی ثابت کریں کہ وہ نہیں دینا چاہتا ہے. اگر کسی سٹیج پہ آپ نے پیچھے دیکھا راجہ ریاض کو تو میں آپ کی ٹانگ کے نیچے سے گزر جاؤں گا. امید ہے کہ میری کسی بات کا برا نہیں محسوس کریں گے. میں چونکہ اوور آکوپائیڈ ہوں, نہیں ہے ٹائم جواب دینے کا, لیکن چونکہ آپ میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں اس لیے میں آپ کا جواب دینا پسند کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ.